अस्सलाम वालेकुम। एक्चुअली कोई भी शख्स जो होता है उस पे उसके पेरेंट्स, वो जिस फैमिली में पैदा होता है, वो जिस माशरे के अंदर पलता बढ़ता है, इन तमाम चीज़ों के बहुत ज़्यादा असरात होते हैं। और ये असरात जैसे जैसे वो बड़ा होता जाता है, ये असरात ज़्यादा वाज़िया तौर पर सामने नज़र आने शुरू हो जाते हैं। तो इसकी एक मिसाल हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ के दौर में से मैं आपको देता हूँ। हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ के दौर से भी पहले हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने एक दिन वो सो रहे थे तो उन्होंने एक ख्वाब देखा। ख्वाब में वो ये देखते हैं कि दुनिया के अंदर एक जुल्म बर्बरियत और नाइंसाफ़ी का दौर दौरा है और हर तरफ अफरा तफरी है। तो उसके बाद उनकी फैमिली में एक बच्चा पैदा होता है और वो बच्चा जो है वो बड़ा होकर जो है वो दोबारा से एक अदल इंसाफ का निज़ाम जो है वो कायम करता है और लोगों के लिए एक अमन का गहवारा दुनिया को बना देता है। तो वो जब ये ख्वाब देखते हैं तो उसके बाद वो उठ जाते हैं और उठ के अपने बच्चों से पूछते हैं कि मेरी फैमिली के अंदर कौन सा अशअज है। अशअज जो होता है वो कहते हैं कि जिसके ज़ख़म का निशान जो होता है ना उसे अशअज कहते हैं। कि कौन है अशअज, और अशअज का मतलब ये है कि कौन ऐसा है जिसके माथे पे या चेहरे पे ज़ख़म का निशान है। तो वक़्त गुज़र जाता है। वक़्त गुज़रने के साथ हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की भी शहादत हो जाती है। उसके बाद खुलफ़ाए राशिदीन का दौर भी गुज़र जाता है। तो उसके बाद बनु मरवान का जब दौर आता है तो बनु मरवान के दौर के अंदर अभी हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ बच्चे ही होते हैं और वो अपनी बड़े भाई के साथ खेल रहे होते हैं। तो दोनों भाई जो हैं वो घूमते फिरते जो हैं वो अस्तबल की तरफ चले जाते हैं। अस्तबल वो जगह होती है जहाँ पे ये घोड़े और खच्चर जो होते हैं इनको बांधा जाता है। तो अस्तबल की तरफ चले जाते हैं तो इत्फाक से हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ एक जगह से गुज़र रहे होते हैं तो खच्चर उनको जो है ना वो टांग मार देता है, यानी दो लत्ती मार देता है और इत्फाक से वो टांग जो है उनके माथे के ऊपर लगती है। तो माथे से जो है वो खून बहना शुरू हो जाता है। जब खून बहना शुरू हो जाता है तो उनका बड़ा भाई साथ ही था। तो उसका बड़ा भाई जो था हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ का, वो परेशान होने के बजाय वो नारे लगाने शुरू कर देता है और बड़ा खुश होता है और वो सारा कुछ। तो जब वो नारे लगा रहा होता है, ये हंस रहा होता है, ये सारा कुछ, तो उसके बाद जो उम्मे आसम होती हैं हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ की वालदा, उनके पास उसको लेके जाता है हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ को। तो हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ के वो माथे से खून साफ़ करती हैं और साथ वो अपने बेटे को गुस्से भी होती हैं। और जो उसके वालिद थे अब्दुल अज़ीज़, उनसे ये शिकायत भी करती हैं कि उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ ज़ख्मी था और इसका जो बड़ा भाई था वो कैके लगा कर हंस रहा था या खुश हो रहा था। तो जो इनके वालिद होते हैं यानी अब्दुल अज़ीज़, वो बेटे का खून साफ़ कर रहे होते हैं और बड़े बेटे को वो डांटते हैं कि तुमने ऐसा क्यों किया जबकि तुम्हारा भाई तो ज़ख्मी था, तो तुम्हें इसका ख्याल रखना चाहिए था। तो उसने हंसते हंसते कहा कि बाबा ये जो है ये बनु मरवान का अशज है। यानी उसके कहने का मतलब था कि ये वो जो ख्वाब देखा गया था ये उसकी ताबीर है। और जब जो हज़रत अब्दुल अज़ीज़ थे उन्होंने ये बात सुनी, तो क्योंकि तमाम फैमिली के अंदर ये बात पहले भी डिस्कस होती थी और स्पेशली जो हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर थे वो इस ख्वाब का अक्सर ज़िक्र करते रहते थे, तो इसलिए इस ख्वाब के बारे में तमाम बनु मरवान को भी पता था और इसके अलावा जो दूसरे कबाइल थे उनको भी बड़े अच्छे तरीके से पता था। तो जब ये बात की गई तो उसके बाद ये बात मशहूर हो गई और स्पेशली जो मलक बिन मरवान था, जो चचा था हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ का, वो भी क्योंकि इस ख्वाब को जानता था तो वो हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ को हमेशा अपने बहुत करीब रखता था। और स्पेशली जब वो बड़े हुए या जवान थे तो और स्पेशली गवर्नर थे
تو وہ اگر کوئی فیصلہ لیتے تھے یا دربار کے اندر کوئی بات کرتے تھے، اور جو ملک بن مروان تھا اس کے بیٹے یا دوسرے جو لوگ تھے وہ اس پہ اگر کوئی تنقید کرتے تھے تو وہ اکثر کہتے تھے کہ یہ بنو مروان کا جو ہے نا یہ اشج ہے. تو یہ چیز جو تھی اس کے بہت زیادہ اثرات تھے. اب آپ میں سے موسٹلی لوگ جو ہے وہ حضرت عمر بن عبدالعزیز کی جو انیشل سٹیج ہے اس کو بھی جانتے تھے کہ انہوں نے ایک بڑی لگژری لائف جو تھی وہ اپنی زندگی میں گزاری تھی. لیکن جب ان کو خلیفہ بنایا گیا تو انہوں نے فوری طور پر جتنی بھی غلط روایات تھی یا وہ تمام مسائل جو گورنمنٹ کے اندر پیدا ہو گئے تھے تو اس تمام چیزوں کو انہوں نے درست کیا، اور دوبارہ جو تھا اس ساری چیزوں کو واپس اسی نیج پر لے کے گئے جہاں پر خلفائے راشدین کے دور میں تھا. یعنی انہوں نے خلفائے راشدین کا دور جو تھا اس کو ایک دفعہ سے دوبارہ تازہ کر دیا. امن و انصاف کا جو تھا وہ ملک کو گہوارہ بنایا. تو یہ تمام چیزیں جو تھی یہ اسپیشلی جب میں نے یہ واقعہ پڑھا تو یہ جو ایک میرا پوائنٹ آف ویو تھا کہ بچوں پہ جو ہوتا ہے جس معاشرے کے اندر رہتے ہیں یا جن لوگوں کے اوپر یا جو وہ باتیں ہوتی ہیں وہ بہت زیادہ اثر انداز ہوتی ہیں. اس لیے ہمارے بھی جو بچے ہیں، جو ہماری ینگ جنریشن ہے، اس میں بھی پیرنٹس کی بہت زیادہ رسپانسبلٹی بنتی ہے کہ وہ بچوں کو کس نہج پہ یا کس طریقے پہ ان کی پرورش کر رہے ہیں. اس کے علاوہ معاشرہ جو ہے اس کے ساتھ کیا وہ کمپیٹ کرنے کا ایک ان کو سبق دے بھی رہے ہیں یا نہیں دے رہے. اور جیسے جیسے وقت گزرتا جاتا ہے وہ جن لوگوں میں اٹھتے بیٹھتے ہیں اس کے اثرات ان پہ نمایاں ہونے شروع ہو جاتے ہیں. وہ مولانا رومی کہتے ہیں نا کہ درخت کی شاخ جب انیشل سٹیج پہ ہوتی ہے یا درخت کا تنا جب ابھی مضبوط نہیں ہوتا تو اسے کسی بھی سمت میں موڑا جا سکتا ہے، لیکن جب ایک پودا جو ہے وہ مضبوط تنے کے ساتھ ایک بہت بڑا درخت بن جاتا ہے تو اسے کسی سائڈ پہ موڑا نہیں جا سکتا یا اس کی سمت کو تبدیل نہیں کیا جا سکتا. تو اس لیے بہت زیادہ بچپن سے ہی بچوں کی جو ایکٹیویٹیز ہیں ان پہ نظر رکھنی چاہیے. ان کی آپ جس طریقے سے چاہتے ہیں کہ یہ بڑا ہو کے یہ بنے یا اچھا انسان بنے یا وہ کسی اچھے پروفیشن میں جائے یا تو اس کو بچپن سے ہی اس کی مائنڈ میں یہ چیزیں ڈالیں کہ یہ چیزیں اس طریقے سے ہیں نا. کہ یہ بچپن میں کہتے رہتے ہیں نا، لوگ کہتے ہیں تو کسی بھی پاکستان میں بچے سے پوچھے کہ تم نے کیا بننا ہے تو وہ کہتا ہے پائلٹ بننا ہے. تو یہ تو پتہ ہوتا ہے کہ پائلٹ بننا ہے، لیکن یہ نہیں پتہ ہوتا کہ پائلٹ کی ریکوائرمنٹس کیا ہیں، پائلٹ بننا کیسے ہے. اس بچے کو بریلینٹ ہونا چاہیے، اس بچے کو جسمانی طور پر مضبوط ہونا چاہیے، یہ ساری چیزیں جو ہے اس کو ٹائم پہ ایکسرسائز کرنی چاہیے. ہم لوگ صرف ایک ویژن دیتے ہیں لیکن اس ویژن کی تکمیل کے لیے اپنے بچے کی اس طریقے سے پرورش نہیں کر رہے. مثلا جو پیرنٹس چاہتے ہیں کہ ان کے بچے ڈاکٹر بنے یا انجینئر بنے تو ان کو بچپن سے ہی ان بچوں کے اوپر یہ محنت کرنی پڑے گی کہ وہ بچہ جو ہے وہ بڑا ہو کر یہ بنے، اور ان کو مختلف طریقوں سے اور ان کو مختلف اگزامپل سے اور مختلف باتوں سے اور ان کے آس پاس ایک اس قسم کا کلچر ڈیولپ کرنا چاہیے کہ وہ جب بچہ بڑا ہو تو وہ اس طریقے کا بنے. پیرنٹس کو بھی اپنا ایٹیٹیوڈ ٹھیک کرنا چاہیے اور ان کو کم از کم اس قسم کا ایک ایٹماسفیئر دینا چاہیے کہ جیسے ایٹماسفیئر کے اندر وہ جو بھی ان کا ایم ہے اس کو صحیح طریقے سے اچیو کر سکے. تو یہ کچھ باتیں تھیں جو آپ لوگوں سے شیئر کرنی تھی. باقی اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو جی. تھینک یو جی. اللہ حافظ.